पारा नंबर 12 सूरत हूद आयत नंबर 114। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अक़िमिस क़लाता तरफ़यिन नहारी व ज़ुलफ़म मिनल लैली इन्नल हसनाति युज़हिबनस सय्यिआति ज़ालिक ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन व अक़िमिस क़लाता तरफ़यिन नहारी व ज़ुलफ़म मिनल लैल इन्नल हसनाति युज़हिबनस सय्यिआत ज़ालिक ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन। व अक़िम और कायम कीजिए अस्सलात नमाज तरफ़ई दोनों किनारों पर अन्नहारी दिन के वज़ुलफ़न और कुछ हिस्सा मिनल लैली रात में से इन्न बेशक अल हसनाती नेकियां युज़हिबना ले जाती हैं अस्सय्यिआति बुराइयों को ज़ालिका ये ज़िक्रा याद दहानी है लिज़्ज़ाकिरीन ज़िक्र करने वालों के लिए। दिन के दोनों सिरों में नमाज बरपा रख कायम रख और रात की कई सातों में भी यकीनन नेकियां बुराइयों को दूर कर देती हैं। ये नसीहत है नसीहत पकड़ने वालों के लिए। इन्नल हसनाति युज़हिबनस सय्यिआत खूबसूरत नसीहत और वसीहत रब ताला की तरफ से। दोनों सिरों से मुराद बाज़ ने सुबह और मगरिब की नमाज, बाज़ ने सिर्फ इशा और बाज़ ने इशा और मगरिब दोनों वक्त दोनों औकात मुराद लिए हैं। इमाम इब्ने कसीर फरमाते हैं कि मुमकिन है कि ये आयत मेराज से कबल नाजिल हुई हो जिसमें 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की गईं, क्योंकि इससे कबल सिर्फ 2 ही नमाज़ें ज़रूरी थीं, एक तुलूए शम्स से कबल और एक ग़ुरूब से कबल, और रात के पिछले पहर में नमाज़ तहज्जुद। फिर नमाज तहज्जुद उम्मत से माफ़ कर दी गई, फिर उसका वजूब बक़ौल बाज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साकित कर दिया गया। वल्लाहु आलमु बिस्सवाब। जिस तरह कि अहादीस में भी उसे सराहत के साथ बयान फरमाया गया है, मसलन 5 नमाज़ें, फिर जुम्मा दूसरे जुम्मे तक, एक जुम्मा दूसरे जुम्मे तक और रमज़ान दूसरे रमज़ान तक उनके माबैन होने वाले गुनाहों को दूर करने वाले हैं, बशर्त ये कि कबीरा गुनाहों से इज्तिनाब किया गया हो। एक और हदीस मुबारका में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बतलाओ अगर तुम में से किसी के दरवाज़े पर बड़ी नहर हो, वो रोज़ाना उसमें 5 मरतबा नहाता हो, क्या इसके बाद उसके जिस्म पर मैल कुचैल बाकी रहेगा? सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज़ किया, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसी तरह 5 नमाज़ें हैं, उनके ज़रिए से अल्लाह ताला गुनाहों और ख़ताओं को मिटा देता है, धो देता है, माफ़ कर देता है। तो नमाज को कायम करने का हुक्म है, स्पेशली सुबह और शाम 2 औकात, फजर और मगरिब, या फिर रात का कुछ हिस्सा। इशा भी पढ़ो और तहज्जुद की तरफ भी इशारा है। दर हकीकत नेकियां बुराइयों को दूर कर देती हैं, मिटा देती हैं। नेकियां रेज़र हैं बुराइयों का। ये एक याद दहानी भी है उन लोगों के लिए जो अल्लाह ताला को याद करने वाले हैं। अगर कोई गुनाह हो जाए
تو انسان صدقہ کرے، استغفار کرے۔ اسی طرح نماز بھی گناہوں کو دھو ڈالتی ہے، مٹا دیتی ہے، صاف ستھرا کر دیتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی مثال جو برائیاں کرنے کے بعد نیکیاں کرتا ہے اس آدمی کی طرح ہے جس پر ایسی تنگ زرہ ہو جس نے اس کا گلا گھونٹ رکھا ہو، یعنی تنگ کپڑا پہنا ہوا ہو کسی نے۔ تو کوئی ایسا آدمی جب نیکی کرتا ہے تو ایک کڑا ٹوٹ جاتا ہے، تھوڑا سا پھٹ جاتا ہے، پھر دوسری کرتا ہے تو دوسرا، تیسری تو تیسرا، اور اس طرح ساری زرہیں ٹوٹ کر زمین پر گر پڑتی ہیں اور انسان آزاد ہو جاتا ہے۔ تو گناہ جو ہیں وہ انسان کے سینے کو بھینچ لیتے ہیں، دل پر بوجھ ڈالتے ہیں، تنگ کر دیتے ہیں۔ اور جب انسان صدقہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، نیکیاں کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تو آہستہ آہستہ وہ دل کا بوجھ کم ہو جاتا ہے۔ ابو ذر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کچھ وصیت کیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم سے کوئی گناہ ہو جائے تو اس کے بعد کوئی نیکی کر لیا کرو، وہ اس گناہ کو مٹا دے گی۔ میں نے عرض کیا کہ کیا لا الہ الا اللہ کہنا نیکیوں میں شامل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو سب سے افضل، سب سے بڑی نیکی ہے۔ یہ یعنی انسان ذکر کی کثرت کرے اور نماز کی بھی کثرت کرے، اس کی زبان ہر وقت ذکر سے تر ہی رہے، ہر وقت وہ کچھ نہ کچھ کہتا رہے، کچھ نہ کچھ پڑھتا رہے، کچھ نہ کچھ بولتا رہے۔ کبھی درود شریف، کبھی استغفار، کبھی سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا مقصود ہے۔ اپنی غلطیوں پر نظر پڑ جائے تو انسان واقعی شرمندہ ہو جاتا ہے، کوئی بچ نکلنے کا راستہ نکالتا ہے۔ یقیناً ایسا ہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں راستہ بتایا۔ نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، ہٹا دیتی ہیں، مٹا دیتی ہیں۔ اگر تم گناہوں سے تنگ آ گئے، تم سے غلطی سے گناہ ہو گئے، تو نیک کام کر لو تاکہ اسے مٹا دیا جائے۔ بڑے گناہ سچی توبہ سے معاف ہوتے ہیں، چھوٹے گناہ نماز، روزہ، صدقہ، زکوٰۃ تو فرض ہے نا، بس نیکیوں کی طرف دوڑ لگاؤ۔ اللہ تعالیٰ تمہاری نیکی کو کنسیڈر کریں گے انشاءاللہ۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَىٰ لِلذَّاكِرِينَ۔